तमाम तारीफ़ें रब्बे ज़ुल-जलाल के लिए और करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पे। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आप देख रहे हैं मुर्शिद सईं सरकार सरदार ज़ादा तजम्मुल बास्कर रूहानी और एस्ट्रोलॉजिकल चैनल, जहां हम सितारों की चाल को समझते हैं मगर भरोसा हमेशा अल्लाह ताला की ज़ात पर रखते हैं। आज हम बात करेंगे एरीज यानी कि बुर्ज हमल वालों के लिए 16 से 22 मार्च 2026 के इस अहम हफ्ते की, जो आपकी ज़िंदगी में हरकत, फैसलों और अंदरूनी तब्दीली का वक्त बन सकता है। इस हफ्ते सन यानी कि सूरज आपके 12वें घर से निकलकर जल्द ही आपकी शख्सियत के घर की तरफ बढ़ रहा है, जिसका मतलब ये है कि एक पुराना मरहला ख़त्म हो रहा है और एक नया मरहला शुरू होने वाला है। इसी दौरान आपका हाकिम सियारा मरीख अमली तवानाई को बढ़ा रहा है, जिसकी वजह से आपके अंदर आगे बढ़ने की ख्वाहिश ज़्यादा हो सकती है। लेकिन यहाँ सैटर्न यानी कि ज़ोहल भी अपना किरदार अदा कर रहा है, जो आपको याद दिला रहा है कि हर कदम सोच समझ कर उठाना ज़रूरी है। यह हफ्ता दरअसल आपके सब्र, हिकमत और रद्द-ए-अमल का इम्तिहान बन सकता है। अगर आपने जज्बात के बजाय अकल को तरजीह दी और दुआ को मजबूती से थाम लिया, तो यही दिन आपके लिए आने वाले महीनों की बुनियाद बन सकते हैं। वरना जल्दबाजी वो नुकसान दे सकती है जिसका असर कुछ वक्त तक महसूस होगा। कैरियर और पेशा वराना मामलात के लिहाज से यह हफ्ता खास अहमियत रखता है। मरीख की तवानाई आपके अंदर क़यादत का जज्बा पैदा कर रही है और आपको लग सकता है कि आप दूसरों से ज़्यादा बेहतर तरीके से काम कर सकते हैं। ये एहसास दोस्त भी हो सकता है और दुरुस्त भी हो सकता है, मगर यहाँ मरकरी यानी कि तारत की पोजीशन ये इशारा दे रही है कि गुफ्तगू में एहतियात ज़रूरी है। दफ्तर या कारोबार में किसी साथी या सीनियर के साथ इख्तलाफ पैदा हो सकता है। ख़ास तौर पर हफ्ते के दरमियानी दिनों में अगर आपने जज्बाती रद्द-ए-अमल दिया तो सूरत-ए-हाल पेचीदा हो सकती है, लेकिन अगर आपने खामोश हिकमत को अपनाया तो यही मामला आपके हक में जा सकता है। सरकारी मुलाजमत करने वालों के लिए कागजी कार्रवाई और दस्तावेजात में एहतियात ज़रूरी है, क्योंकि मरकरी यानी कि अतारत की कमज़ोर हरकत छोटी गलती को बड़ा मसला बना सकती है। कारोबारी अफराद के लिए यह हफ्ता नई डील करने की बजाय पुराने मामलात को मजबूत करने का है। अगर आप किसी नई सरमायाकारी या शराकतदारी का सोच रहे हैं तो फौरी फैसला ना करें, बल्कि मुकम्मल तहकीक के बाद कदम उठाएं। माली मामलात के हवाले से यह हफ्ता दरमियाना मगर हसास साबित हो सकता है। जुपिटर यानी कि मुश्तरी रिस्क के दरवाजे मुकम्मल बंद नहीं कर रहा, मगर सैटर्न यानी कि ज़ोहल अखराजात को बढ़ा सकता है। ख़ास तौर पर घर, गाड़ी या फैमिली से मुतल्लक कोई अचानक खर्च सामने आ सकता है। अगर आपने बजट के बगैर खर्च किया तो बाद में परेशानी महसूस हो सकती है। इस हफ्ते ऑनलाइन ट्रांजैक्शन या माली माहितों में ख़ास एहतियात करें, क्योंकि मरकरी यानी कि अतारत की पोजीशन गलत फहमी या हिसाब की गलती का इशारा दे रही है। अगर कोई दोस्त या रिश्तेदार माली मदद मांगे तो हमदर्दी के साथ मगर हकीकत को सामने रखकर फैसला करें। सरमायाकारी के हवाले से जल्दबाजी मुनासिब नहीं। हफ्ते के आखिर में किसी पुरानी रुकी हुई रकम या छोटे फ़ायदे की खबर मिल सकती है, जिससे वक्ती सुकून मिलेगा। रिस्क में बरकत के लिए शुक्र अदा करें और फजूल खर्ची से बचने की कोशिश करें, क्योंकि इस हफ्ते इतदाल ही माली इस्तेहकाम का रास्ता बनेगा। कारोबार, प्रॉपर्टी और बैरून मुल्क मामलात के हवाले से भी ये हफ्ता दिलचस्प मगर एहतियात तलब है। अगर आप प्रॉपर्टी खरीदने या बेचने का सोच रहे हैं तो दस्तावेजात को बारीकी से चेक करें, क्योंकि मरकरी यानी कि तारत गलतफहमी पैदा कर सकता है। कारोबारी अफराद के लिए नई मार्केट या नई प्रोडक्ट का ख्याल जहन में आ सकता है, मगर सैटर्न यानी कि ज़ोहल ये इशारा दे रहा है कि हर नया मंसूबा फौरी शुरू करना ज़रूरी नहीं होता। पहले मंसूबाबंदी मुकम्मल करें, फिर कदम उठाएं। अगर आप वीज़ा या इमिग्रेशन के किसी केस में शामिल हैं तो इस हफ्ते मुकम्मल कामयाबी ना भी मिले, मगर पेशरफ्त ज़रूर हो सकती है। ख़ास तौर पर जुमेरात के बाद मामला में कुछ बेहतरी देखने को मिल सकती है। किसी एजेंट या तीसरे शख्स पर मुकम्मल भरोसा करने के बजाय खुद भी तहकीक करें। यह हफ्ता आपको ये सिखा रहा है कि सब्र और एहतियात के साथ उठाया गया कदम मुस्तकबिल में बड़े फ़ायदे का सबब बन सकता है। रिलेशनशिप
شادی شدہ زندگی اور محبت کے معاملات کے لحاظ سے یہ ہفتہ ایریز یعنی کہ برج حمل والوں کے لیے جذباتی شدت اور آزمائش دونوں لے کر آ سکتا ہے۔ اس وقت وینس یعنی کہ زہرہ آپ کے جذباتی پہلو کو نرم کر رہا ہے، مگر دوسری طرف مریخ آپ کے اندر جلدی رد عمل دینے کی کیفیت بھی پیدا کر سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بعض اوقات دل کچھ اور چاہے گا اور مزاج کچھ اور کہے گا۔ شادی شدہ افراد کو خاص طور پر احتیاط کی ضرورت ہے، کیونکہ معمولی بات بھی انا کی ٹکر میں بدل سکتی ہے۔ اگر آپ نے شریک حیات کی بات مکمل سنے بغیر جواب دیا تو غلط فہمی پیدا ہو سکتی ہے۔ اس ہفتے بہتر یہی ہوگا کہ گفتگو میں نرمی اختیار کریں اور چھوٹی بات کو بڑا مسئلہ نہ بنائیں۔ غیر شادی شدہ افراد کے لیے کسی نئے تعلق یا پرانے رشتے کی واپسی کا امکان بھی موجود ہے، کیونکہ مون یعنی کہ قمر جذبات کو گہرا کر رہا ہے، تاہم یہاں جلد بازی مناسب نہیں ہوگی۔ اگر آپ کسی نئے رشتے میں داخل ہونا چاہتے ہیں تو پہلے سامنے والے شخص کی نیت اور مزاج کو اچھی طرح سمجھیں۔ محبت کے معاملات میں تیسرے شخص کی باتوں میں آ کر فیصلہ کرنے سے گریز کریں، کیونکہ اکثر غلط فہمیاں باہر کے لوگوں کی وجہ سے پیدا ہوتی ہیں۔ اس ہفتے اصل کامیابی اسی میں ہے کہ آپ اپنے رویے میں برداشت پیدا کریں اور رشتوں کو انا کے بجائے سمجھداری کے ساتھ چلائیں۔ صحت کے حوالے سے یہ ہفتہ ایریز یعنی کہ برج حمل والوں کے لیے جسمانی توانائی کے ساتھ ساتھ ذہنی دباؤ کا بھی اشارہ دے رہا ہے۔ حالانکہ مریخ آپ کی فطری توانائی کو بڑھا رہا ہے، اس لیے آپ کے اندر کام کرنے کی قوت زیادہ ہوگی، مگر یہی توانائی اگر غصے یا بے صبری میں بدل گئی تو اس کا اثر جسم پر بھی پڑ سکتا ہے۔ سر درد، بلڈ پریشر یا نیند کی کمی جیسی علامات محسوس ہو سکتی ہیں، خاص طور پر اگر آپ زیادہ سوچتے رہیں یا کام کا دباؤ زیادہ ہو جائے۔ اس ہفتے کوشش کریں کہ روزانہ کچھ وقت آرام اور سکون کے لیے نکالیں، پانی زیادہ پئیں، ہلکی ورزش کریں اور رات کو موبائل یا اسکرین کا استعمال کم کریں، کیونکہ ذہنی سکون ہی جسمانی صحت کی بنیاد بنتا ہے۔ روحانی طور پر مضبوط رہنے کے لیے ذکر اور درود شریف کو معمول بنائیں۔ اس ہفتے کے لیے ایریز یعنی کہ برج حمل والوں کا روحانی عمل یہ ہے کہ نماز فجر کے بعد اسم اعظم یا قویو یا اللہ 111 مرتبہ پڑھیں اور اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کا نذرانہ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں پیش کریں۔ یہ عمل آپ کے دل کو مضبوطی، ذہن کو سکون اور منفی اثرات سے حفاظت دے سکتا ہے۔ اس وظیفے کا مقصد صرف روحانی طاقت حاصل کرنا نہیں، بلکہ آپ کے اندر صبر اور برداشت پیدا کرنا بھی ہے۔ مجموعی طور پر دیکھا جائے تو 16 سے 22 مارچ 2026 کا یہ ہفتہ ایریز یعنی کہ برج حمل والوں کے لیے ایک ایسا مرحلہ ہے جہاں آزمائش اور مواقع دونوں ساتھ ساتھ موجود ہیں۔ سن یعنی کہ سورج ایک نئے مرحلے کی طرف اشارہ دے رہا ہے، مریخ آپ کو حرکت اور جرت دے رہا ہے، جبکہ سیٹرن یعنی کہ زحل یہ یاد دلا رہا ہے کہ کامیابی صرف طاقت سے نہیں بلکہ حکمت اور صبر سے حاصل ہوتی ہے۔ کیریئر کے معاملات میں احتیاط اور تحمل فائدہ دے سکتے ہیں۔ مالی معاملات میں اعتدال ضروری ہوگا اور رشتوں میں نرمی اختیار کرنا بہت اہم ہوگا۔ یہ ہفتہ دراصل آپ کو یہ سکھانے آیا ہے کہ اصل طاقت غصے میں نہیں بلکہ ضبط میں ہے۔ اگر آپ نے اپنے مزاج کو قابو میں رکھا، جلد بازی کے بجائے سوچ سمجھ کر فیصلے کیے اور اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھا تو یہی دن آپ کی آئندہ کامیابیوں کی بنیاد بن سکتے ہیں۔ یاد رکھیں، ستارے راستہ دکھاتے ہیں مگر قسمت کا دروازہ اللہ تعالیٰ کی مشیت سے کھلتا ہے۔ اس لیے محنت بھی کریں، دعا بھی کریں اور صبر کو اپنی سب سے بڑی طاقت بھی بنائیں اور صدقہ بھی دیتے رہیں۔ اس ہفتے آپ کا صدقہ ہے کالے چنے کا صدقہ، کالے کپڑے کا صدقہ اور کسی کو اناج کا صدقہ دے دیں۔ اگر آپ اپنے نام کا اسم اعظم جاننا چاہتے ہیں یا اپنی کسی پریشانی یا مسائل کا روحانی اور اسٹرالوجیکل حل چاہتے ہیں یا اپنے کسی خاص مقصد کے لیے استخارہ کروانا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔